बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे दोस्तों, क्या असर की नमाज पढ़ लेने के बाद हर नमाज गुरूब तक मना है, या इस ममानियत का ताल्लुक सिर्फ उस वक्त से है जब सूरज जर्द पड़ने लगे और गुरूब के करीब हो जाए? और एक अहम सवाल, अगर असर का वक्त दाखिल हो चुका हो लेकिन आपने अभी असर की नमाज नहीं पढ़ी, तो क्या आप नफल पढ़ सकते हैं? और क्या नमाज तवाब भी ममनू अवकात में अदा की जा सकती है? आइए सहीह अहादीस, आसार सहाबा और अहले इल्म की तौज़ीहात की रोशनी में इस मसले को समझते हैं। यहाँ ये बात भी जिक्र करते जाए कि जिन अहादीस में असर के बाद नमाज की ममानियत आई है, वहाँ बाज़ मुहक्किकीन के नज़दीक मुतलक ममानियत मुराद नहीं, बल्कि वहाँ सूरज के ज़र्द पड़ जाने और गुरूब होने के करीब होने के औकात की ममानियत मुराद है। इस क़ैद का पता भी बाज़ सहीह अहादीस और आसार सहाबा से चलता है, जैसा कि सुनन अबू दाऊद व नसाई, सहीह इब्न हिब्बान व इब्न खुज़ैमा, मुस्नद अहमद व त्वयालिसी, मंतका इब्न जारूद, अल अहादीसुल मुख्तार लिज़िया अल मुक़द्दिसी, मुस्नद अबू याला, सुनन कुबरा बिहीक़ी, मुसन्नफ इब्न अबी शैबा, मुहल्ला इब्न हज़म में सहीह व क़वी सनद के साथ अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने असर के बाद नफल पढ़ने से मना फरमाया, सिवाय इसके कि जब तक सूरज सफ़ेद और काफ़ी बुलंद हो, यानी अभी जर्दी माइल ना हुआ हो, तो उस वक्त तक गुंजाइश है। इस हदीस को अल मुहल्ला में अल्लामा इब्न हज़म ने, तरहत तसरीब में हाफिज इराक़ी रहमहुल्लाह ने और फ़त्ह अल बारी में हाफिज इब्न हजर रहमहुल्लाह ने सहीह करार दिया है। ऐसे ही इस हदीस का एक दूसरा तरीक़ भी है जो मुस्नद अहमद, सहीह इब्न खुज़ैमा और मुस्नद अबू याला में है, जिसकी सनद को बाज़ किबार मुहद्दिसीन ने जय्यद करार दिया है। इससे भी पहले तरीक़ को क़ुव्वत मिलती है। इसमें हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज ये हैं, असर के बाद नमाज ना पढ़ो सिवाय इसके कि सूरज अभी बुलंद हो, यानी जर्द ना हुआ हो। इस हदीस की शाहिद एक दूसरी हदीस भी है जो मुस्नद अबी याला में हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी है और इसकी सनद को हसन करार दिया गया है। इसमें इरशाद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, सूरज के तुलू होते वक्त और उसके गुरूब होते वक्त नमाज मत पढ़ो, क्योंकि सूरज शैतान के सींगों पर तुलू होता और गुरूब होता है, और उसके माबैन जो चाहो पढ़ो। सूरज के शैतान के सींगों पर तुलू या गुरूब होने से क्या मुराद है? इस सिलसिले में अहले इल्म ने काफ़ी कुछ कहा है। मुख्तसर ये कि इन अवकात में शैतान अपने सींग उफ़ुक़ के उस मकाम पर सूरज के सामने कर देता है जहाँ उसके गुरूब या तुलू हो जाने का मकाम है, और सूरज की परस्तिश करने वाले चूँकि इस वक्त सूरज की पूजा करते और उसे सजदा करते हैं, तो शैतान ये बावर कराता है कि ये लोग मुझे सजदा कर रहे हैं। यही वजह है कि ऐन तुलू व गुरूब के वक्त नमाज पढ़ने से मना किया गया है, ताकि सूरज परस्तों से मुशाबहत ना होने पाए और शैतान की हवा ना बंदे। ये वजह हदीस में भी मज़कूर है जो आगे चल कर आएगी, अलबत्ता मजबूरी की शक्ल इससे मुस्तस्ना है, जिसकी तफसील अभी आगे चल कर आएगी। तुलू व गुरूब जैसा मामला तब भी है जब सूरज ऐन सर पर हो। बहरहाल जो हदीस अभी हमने जिक्र की हैं, उनसे मालूम हुआ कि असर के बाद नमाज की ममानियत वाली हदीस मुतलक हैं और इन हदीस से उनकी तक़यीद हो जाती है, जिनमें असर से लेकर गुरूब तक नमाज की ममानियत आई है। उन्हें सूरज के जर्द पड़ जाने से लेकर उसके गुरूब होने तक के वक्त पर महमूल करना पड़ेगा। हाफिज इराक़ी रहमहुल्लाह के बक़ौल हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु का यही मसलक था
کہ سورج کے زرد پڑ جانے تک نماز پڑھی جا سکتی ہے۔ علامہ ابن حزم رحمہ اللہ نے بھی یہی مسلک اختیار کیا ہے، اور دیگر محدثین میں سے امام ابن خزیمہ رحمہ اللہ کا بھی اختیار یہی ہے، جیسا کہ ان کی تبویب سے ظاہر ہے۔ دور حاضر کے معروف محدث علامہ البانی نے بھی اس کی تائید کی ہے۔ اس مسلک کی تائید اس سے بھی ہوتی ہے کہ متعدد صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اور تابعین عظام رحمہم اللہ سے ثابت ہے کہ وہ نماز عصر کے بعد 2 رکعت پڑھا کرتے تھے، حتیٰ کہ علامہ ابن حزم رحمہ اللہ نے المحلہ میں 4 خلفائے راشدین اور متعدد کبار صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اور تابعین رحمہم اللہ کے اسماء گرامی ذکر کیے ہیں جو عصر کے بعد 2 رکعتیں پڑھا کرتے تھے۔ جسے تفصیل مطلوب ہو وہ محلہ ابن حزم دیکھ سکتا ہے۔ یہ تو عصر کے بعد 2 رکعتوں سے متعلق ہوا، جبکہ مؤذن رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے المحلہ ہی میں صحیح سند کے ساتھ مروی ہے کہ انہوں نے فرمایا عصر کے بعد نماز سے منع نہیں کیا گیا سوائے غروب آفتاب کے قریبی وقت کے۔ حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے مروی اس اثر سے اصل موضوع کی وضاحت ہو جاتی ہے۔ عصر کے بعد سے مراد اس اطلاق و تقعید کی بحث سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ نماز عصر کے بعد والی ممانعت مطلق نہیں ہے، بلکہ سورج کے بلند نہ ہونے یا زرد ہو جانے سے مقید ہے، جیسا کہ بعض کبار ائمہ کا مسلک ہے۔ ہاں، اگر اسے معروف فقہی مسلک کے مطابق مطلقاً ممنوع ہی مان لیا جائے کہ عصر کے بعد نوافل وغیرہ مطلقاً منع ہے، سورج بلند ہو یا زرد ہو چکا ہو، تو اس اطلاق و عموم کی صورت میں اس ممانعت کا تعلق نماز عصر ادا کرنے سے ہوگا، نہ کہ دخول وقت سے، کیونکہ فجر کے ساتھ تعلق رکھنے والی ممانعت کو دخول وقت سے متعلق قرار دیا گیا ہے کہ طلوع فجر کے بعد نفلی نماز منع ہے سوائے 2 سنتوں کے، لیکن عصر کے سلسلے میں اہل علم نے وضاحت کی ہے کہ اس کا تعلق وقت کے داخل ہو جانے سے نہیں بلکہ نماز عصر کے ادا کر لینے سے ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کسی شخص نے ابھی عصر کی نماز نہیں پڑھی، اگرچہ عصر کا وقت کب سے ہو چکا ہے، تو وہ شخص تحیۃ الوضو، تحیۃ المسجد یا عام نوافل پڑھ سکتا ہے، اور جب وہ عصر پڑھ لے گا تو پھر اس کے لیے نوافل کی ممانعت ہوگی۔ اس طرح فجر اور عصر سے متعلقہ ممانعت کے مابین فرق ہو گیا۔ عصر سے متعلقہ ممانعت نماز کے ساتھ خاص ہونے کے بارے میں امام ابن قدامہ رحمہ اللہ المغنی میں لکھتے ہیں کہ اہل علم مطلقاً نماز عصر کے بعد نوافل کی ممانعت کے قائل ہیں۔ اس سلسلے میں علماء کا کوئی اختلاف ہمارے علم میں نہیں ہے۔ اس کا معنی یہ ہوا کہ امام ابن قدامہ رحمہ اللہ کے نزدیک تمام علماء کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اطلاق ممانعت کی شکل میں اس کا حکم نماز ادا کرنے کے بعد سے تعلق رکھتا ہے، محض عصر کا وقت ہو جانے سے نہیں۔ نماز طواف انہی مستثنیٰ نمازوں میں سے طواف بیت اللہ کے بعد پڑھی جانے والی 2 رکعتیں یعنی نماز طواف بھی ہے، جسے ان ممنوع اوقات میں بھی پڑھا جا سکتا ہے، کیونکہ سنن اربعہ، صحیح ابن حبان، مستدرک حاکم اور مسند احمد میں حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے متولیان کعبہ بنی عبد مناف سے مخاطب ہو کر فرمایا، اے بنی عبد مناف، کسی ایسے شخص کو مت روکو جو بیت اللہ کا طواف کرے یا نماز پڑھے، دن کا وقت ہو یا رات کا۔ ملتے ہیں کہ نئی ویڈیو کے ساتھ۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔